मुबारक हो, बहुत मज़ा आ रहा है। व्यूज़ बहुत कम होते जा रहे थे, इसलिए मुझे शॉर्ट्स पहननी पड़ी। वी प्रेजेंट यू नंगा अली आफ्ताब सईद। अच्छा, इस वजह से आपने पहना हुआ था? मेरे कहने पे तो तुमने कभी नहीं सुना। मैं तुम्हें स्लीवलेस का भी कहती रही हूँ, मैं तुम्हें वो नेट वाली कमीज़ का भी कहती रही हूँ, लेकिन मजा आ रहा है जो तुम इस तरफ आओ। वो बस बॉडी बन रही है ना अभी। बॉडी बन, देखो तुम छुपा लेते हो इस चीज़ के साथ। तुम पहन सकते हो, तू पहन सकता है, तुझे पता नहीं है, ठीक है। सो मुझे नहीं पता आप लोग क्यों हमारे व्यूज़ कम करा रहे हैं, आप क्या चाहते हैं हमसे। ऑल्सो आई वुड लाइक टू अपोलोजाइज टू सादिया हु लेफ्ट द प्रोग्राम बिकॉज आई वाज फाउल माउथ इन द लास्ट एपिसोड। आई एम रियली सॉरी, समटाइम्स मेरी बात हो जाती है, तो मुझे माफ़ कर दे, वापस आ जाए। अच्छा जी, अब हम आ जाते हैं उसी बात पे जो कि आप लोग सारे डिस्कस कर रहे हैं। मैं सिर्फ थेरीज पढ़ के आ गई हूँ, ये हुआ होगा, ये हुआ होगा, और वो है साइफर वाज ऑलरेडी आउट अली, एंड मतलब उसके अंदर वो जो कंटेंट थे उसके ऊपर आप थोड़ी देर कर ये कह सकते हो कि एग्जैजरेटेड है कि नहीं है, लेकिन समथिंग था जिसकी वजह से अमेरिका ने भी कहा कि हाँ ऐसा कुछ कम्युनिकेट हुआ था, लेकिन वो आउट ऑफ नो कॉन्फिडेंस तो आप लोग पहले ही कर रहे थे, हम तो बैठ के देख रहे थे। तो सारे इस वक्त जो हैं वो ना इसमें अपनी अपनी थेरीज में इस वक्त लगे हुए हैं। मैं ये कह रही थी कि जो माय कंसर्न वाज कि सीक्रेट एक्ट को बीच में बहुत ज़्यादा लाया जा रहा है, ठीक है, कि जी किसी तरह उनको कहना है कि साइफर इनके हाथ से गुमा है, इन्होंने पता नहीं सप्लाई किया है और मुल्क के ऊपर जो है उन्होंने अटैक किया है इसके साथ। सो दैट इज़ समथिंग विच बॉदर्स मी द मोस्ट राइट नाउ। लेकिन टाइमिंग क्या हुई है वैसे ये? हाँ, अब देखें, मसला फिर वही है कि ये कॉपी जो भी रिलीज़ हुई है, ये किसने भेजी है, अगेन वो कोई भी हो सकता है, मिसप्लेस तो बहरहाल एक हुई थी। जहाँ तक ये साइफ़र का पूरा मामला है ना, मेरी तो ये समझ से ही बाहर है। उसकी वजह ये है कि ये जो कॉपी अब आई है, ये भी वही चीज़ कहती है जो पहले सारा कुछ था, इसमें कोई नई रेवोल्यूशन तो है नहीं। अच्छा, मेरी तो ये समझ से इसलिए बार, मैं तो हमेशा से वही, मेरा स्टांस बड़ा क्लियर था कि जी अगर तो मतलब खान साहब झूठ बोल रहे हैं कि ऐसा कोई चक्कर ही नहीं था, तो फिर तो चले, फिर भी ठीक है। अगर तो ऐसा कोई चक्कर था, वहाँ से कोई साइफर वाकई आया था, तो ये तो फिर बिल्कुल भी नहीं, ना लहराना चाहिए था, ना छापना चाहिए था, ना इस पर शोर मचाना चाहिए था। आप भी एक डॉक्यूमेंट डिस्क्रीट सा लिख के वापस भेज देते कि जी हमने ऐसे नहीं करना या हमने ऐसे करना है, क्योंकि वैसे तो फिर वही बात है कि हमने ऐसे नहीं करना वाली बात भी कहाँ से आई। पाकिस्तान पे लाइबिलिटी है 3 साल में $85 अरब देना है। मतलब करना तो पड़ेगा। कैसे करना है? बगैर IMF के, बगैर अमेरिका के, बगैर, मतलब मुझे तो समझ नहीं आ रही। एक डोनर कंट्री अगर कह रहा है कि प्राइम मिनिस्टर हटा दो, तो हटा दो, इसमें बहस के। आपके भले की बात कर रहे थे कि न्यू मैनेजमेंट प्लीज। नहीं, मसला ये कि जो लोग जज्बाती हो जाती हैं, जिनको गैरत आ जाती है, भाई जहेज बेच के पैसे देने हैं, कैसे देने हैं? नहीं, वो 500 करोड़ जो मियाँ साहब के ना लंदन से वो लेकर वही सहारा है ना दा आखिरी। और नहीं, वो आज बिक भी जाए एवंसफील्ड वाले फ्लैट, वो बिक भी जाएं और वो सारे वापस भी आ जाए, तो हम 85 बिलियन में तो ये भी है ना कि बीच में बायलैटरल बहुत सारा है, तो वो तो रोल ओवर हो जाएगा। अगेन देना तो वो कभी ना कभी है, लेकिन वो रोल ओवर हो जाएगा। लेकिन जो एक्चुअल पैसे देने हैं वो भी बहुत ज्यादा है। कैसे देने हैं? रियासत के खर्चे इतने हैं, वो सारे पैसे वहां डाइवर्ट हो जाएंगे, कहीं नहीं जाएंगे। अच्छा, दूसरा एक और मसला ये है कि अच्छा, अमेरिका ने ख्वाहिश का तो इजहार कर दिया कि प्राइम मिनिस्टर बदल दें, लेकिन फिर वही बात है, फाउल प्ले तो हुआ कोई नहीं। ये बिल्कुल ऐसे है कि मिसाल कि लाहौर कलंदर और कराची किंग्स का मैच हो रहा है, ठीक है, तुमने जो है वो लाहौर कलंदर पे जो है वो पैसे लगा दिए हैं को बहुत सारे, ठीक है, और अब जो है ना तुम्हें कोल्ड फीट हो रही हैं, और अब तुम मुझे आके कहती हो कि किसी तरह ना मैच जितवाओ, ठीक है। अच्छा, अब उसमें जो है ना, मतलब मैं तो अगर तो मैं अप्रोच करता हूँ कराची किंग्स का कोई बैट्समैन बता दो, इमाद वसीम, मैं इमाद वसीम को जाके, ये मैं मिसाल दे रहा हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं उसको कहता हूँ कि भाई इतने पैसे ले लो मेरे से और तुमने ना आउट हो जाना। ये तो हो गई मैच फिक्सिंग, ठीक है, ये तो क्राइम है, ये तो करने वाला कराने वाला दोनों जेल में, ठीक है। प्रॉब्लम ये है कि मैं अगर शाहीन के पास जाता हूँ और उससे कहता हूँ कि दोस्त तूने ना इतनी अच्छी बॉलिंग करनी है कि इमाद आउट हो जाए, ठीक है, तूने ना उसको थोड़ा सा शॉर्ट ऑफ द लेंथ तेज गेंद करानी है, यहां रख के तो वो कॉट भी एंड दे देगा, तो इसमें क्या है? मतलब कोई ना पैसों का तबादला ख्याल हुआ ना कुछ और हुआ। भाई ये लोग जो पिडम थी,
یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس لے آئی, ٹھیک ہے. اچھا وہ جو منحرف اراکین تھے جن کو چھپا چھپا کے کبھی ادھر لے کے جا رہے تھے, ان کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوا, کیونکہ اگر ان کا ووٹ کاؤنٹ ہو جاتا ہے تو پھر بعد میں جس طرح پنجاب اسمبلی میں ہوا وہ اوور ٹرن کر دیتی آپ کی سپریم کورٹ یا کچھ بھی کرتی, وہ تو کاؤنٹ ہی نہیں ہوا, مطلب وہ تو انہوں نے تو ووٹ دلوانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی. ویسے ہی نیشنل اسمبلی کی, تو اس میں مسئلہ کیا ہے؟ نہیں نا, ہمارا پرائم منسٹر کیوں آپ نے ہٹایا, یہ کیا طریقہ ہے؟ اصل میں تو یہی آرگیومنٹ آگے سے آتا ہے. اس دن رات کو کوئی خاتون شائستہ جی وہ کہہ رہی تھی, کہتی ہی سو چارمنگ, ہی سو چارمنگ, سو چارمنگ. اب وہ ادھر سے آگے جا ہی نہیں پا رہے ہیں تو وہ بیچارے تو روئیں گے نا اس بات پہ. آلسو مجھے ایک یہ بھی بات سمجھ میں نہیں آتی, مطلب ٹیکنیکلٹیز کا مجھے نہیں پتا کہ فورن آفس میں کام کس طرح سے ہوتے ہیں, لیکن جو سائفر آیا وہ اسی بندے, جس بندے کو ہٹانا ہے اسی کو ہی انہوں نے بھیجا کہ اے پڑھ, ٹھیک ہے, تینوں اسی ہٹان لگے ہیں. How does that work? ٹھیک ہے, ادھر ادھر بھیجا ہوتا تو would have made sense. وہ سیدھا اس کے قدموں میں آیا کہ یہ دیکھو یار یہ مجھے ہٹانا چاہ رہے ہیں. Why would they do it? نہیں لیکن وہ جب اگر پھر وہی بات, ہمیں تو پتہ نہیں کہ ایسا کچھ ہے نہیں ہے وٹ ایور, لیکن وہی والی چیز ہو سکتا ہے اگر ہے, اگر ٹھیک ہے تو انہوں نے یہ سوچا کہ یہ ہم دکھائیں گے نا تو وہ کہے گا او ہو امریکہ کہہ رہا ہے میں ہٹ جاتا ہوں. I have to. How does this make sense? Make it make sense. ویسے تو کوئی اور بندہ ہوتا تو شاید کر بھی لیتے, لیکن خان صاحب نے تو نہیں کرنا تھا. Absolutely not. ٹھیک ہے, انہوں نے پیٹرول بھی اتنی جلدی میں جو ہے سستا کر دیا تھا, مار چھوڑا انہوں نے, لیکن انہوں نے کہا کہ میں چھوڑوں گا نہیں. ٹھیک ہے, پھر زبردستی بیچاروں کو ہٹانا پڑا. My sympathies with the PTI and I completely understand آپ لوگ کیا فیل کرتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ میں بڑا اس بات پہ خوش ہوں کہ اس دفعہ اس پہ نا کوئی رولا رولا نہیں ہوا. مطلب شاید کوئی ٹویٹر پہ کچھ لوگ ظاہر ہے کر رہے ہوں گے, ظاہر ہے یہ تو نہیں آپ کر سکتے نا, ایک تو منع کسی نے کیا نہیں, دوسرا تھوڑا ایک تو 9 مئی کا ہو سکتا ہے ہینگ اوور چل رہا ہے. میں یہی کہنے لگی تھی سر کہ کون نکلے گا. ہاں بڑی اچھی بات ہے, نکلا بھی کوئی نہیں. اچھا نکلنے کو چھوڑو, میں نے تو یہ نوٹ کیا ہے کہ میں کوئی 300-400, چلو یہ تو میں ایگزیجریٹ کر رہا ہوں, لیکن 40-50 میں واٹس ایپ گروپوں میں ہوں, وہاں بھی زیادہ شور لوگ ایزی. دیکھو میں نے جب پڑھا نا تو میں کہا تو پہلے بھی کیا سی. So what is so new about it? It's just that کہ ہاں legitimize ہو گئی ہے the crying and everything else کہ ہاں جی اس نے یہ کہا تھا, ادھر نال زیادتی ہوئی سی, legitimize ہو گیا. ٹھیک ہے, اب آرام سے بیٹھ جاؤ. اب آپ لوگ آپ آگے کیا کر سکتے ہیں مجھے یہ بتائیں. ہاں آگے کوئی کچھ نہیں کر سکتا. اور ویسے پھر وہی بات ہے کہ پتہ نہیں کیا لیجٹمائز ہوا ہے, لیکن whatever, جو بھی جہاں جو خوش ہے. یار ایک ٹویٹ تھی وہ, خیر اب میں کیا پڑھ کے سناؤں, لیکن یہ ہے کہ مطلب جو میری ٹائم لائن پہ آ رہا تھا نا وہ کہتے تھے وہ سچ کہہ رہا تھا. اینڈ دا فالوورز انہوں نے کہا تھا ویسے ہمیں لگتا تھا کہ شاید ایسا کچھ نہیں ہے. اے تو تہاڈا حال ہے, کس قسم کی فالوئنگ ہے, یا تو اندھا اعتبار کر کے آپ بیٹھ جانا جیسے میں نے کیا تھا میاں صاحب پہ, مجھے دغا دے گئے وہ, لیکن یہ ہے کہ آپ کو تو خود یقین نہیں آ رہا تھا اور اب آپ کہہ رہے ہیں وہ سچ تھا. نہیں لیکن بیسٹ چیز تو یہ ہے نا کہ خان صاحب بھی کہہ رہے کو چھوڑو, سائفر میں چھوڑو گے, چلو باہر کٹو پہلے, ٹھیک ہے, I'll see to it کہ سائفر کا کیا کرنا ہے and everything else. But yeah, خیر باہر نکلنے کی جہاں تک بات آئی ہے تو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ اس دفعہ کا 14 اگست is very special. 14 جشن آزادی کی تیاریاں جو ہی میں خبر پڑھ کے سنا رہی ہوں آپ کو. 14 اگست کو سیاسی ریلیوں پر پابندی ہے. ٹھیک ہے, ایک جسم دو جان بن کے آپ نے کرنا ہے, ایک ہی جان کر لیں. چلیں, وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت جائے ہلڑ بازی کرنے والوں کے خلاف بھی سخت ایکشن کا حکم ہے اور فول پروف سیکیورٹی ہے. 13 اور 14 اگست کو صرف قومی پرچم لگانے اور لہرانے کی اجازت دی گئی ہے. سو اچھا آپ کہہ لیں پھر میں نہیں, یہ تو چلو ٹھیک ہے, اس سے ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. تو پھر کیا آیا نہیں, اس کے علاوہ بھی وہ جو ہے نا کہ ہم نے جتنے کمرشل ایریاز ہیں ادھر کمکمے لگا دینے ہیں. ابھی وہ پھر جو ہے وہ پوری ظاہر ہے وہ جو کنال روڈ ہے, یہ میں صرف لاہور کی بات کر رہا ہوں, ظاہر ہے پورے پاکستان میں اسی قسم کے جشن ہوں گے. اور مطلب اگین آپ کو لگے گا کہ ہم جو ہیں وہ ہر خوشی کے موقع پہ ہم رنگ میں بھنگ ڈال دیتے ہیں, لیکن مسئلہ صرف اتنا ہے کہ ظاہر ہے خوشی جو ساری ہوتی ہے وہ ساری دل میں ہوتی ہے, یہاں ہوتی ہے. اس کو ضروری نہیں ہے کہ آپ نے دکھانا ہی ہو. یار میں صرف یہ کہہ رہا ہوں, یہ جتنا نا کہ عید پہ بتی نہیں جائے گی اور عید کے بعد اگلے ہفتے میں کباڑا نکال دیتے ہیں, کیونکہ بتی تو لمیٹڈ ہی ہے نا. مطلب آپ اس کو, یا تو آپ نے راشننگ جس طرح سے کی ہوئی ہے, جب آپ اس کو اکٹھے لگا دیتے ہو, اسی طرح یہ جو ساری بجلی خرچ ہوگی, لائٹیں اور بتیاں اور یہ, یار یہ اگلے ہفتوں میں ہمارے پہ ہی آئے گا. مطلب ہم دل سے خوش ہیں نا, بس
नहीं ये इस वक्त जो है ना टाइम चल रहा है ऑस्टेरिटी वाला. नहीं, कोई ऑस्टेरिटी नहीं. आप बाहर जाके देखें, कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही है इस बात की, और बत्ती भी नहीं जा रही है. मेरे घर के पास आप एयरपोर्ट रोड को अब ये जाके देखें ना, अगर आप लोग नहीं गए हैं, सिर्फ इसलिए जाएं, तो जो खंबे लगे हुए हैं ना, फॉर द फर्स्ट टाइम आई हैव बीन लिविंग इन दैट एरिया फॉर द पास्ट 15 years नाउ. वो जो खंबे लगे हुए हैं ना, वहाँ पे एक लड़ी आती है लाइटों की वाइट, फिर दूसरे खंबे पे आती है ग्रीन, एंड फॉर द फर्स्ट टाइम दैट एरिया, वो ना हर वक्त अंधेरे में डूबा रहने वाला एरिया है, बत्तियाँ फुल जली हुई हैं आजकल. ठीक है, तो ऑस्टेरिटी कोई नहीं है. उन्होंने थोड़ी सी जो है वो उम्मीदें सहर जो है लोगों को दे दिया कि हाँ जी हालात बहुत अच्छे हैं, सब कुछ ठीक है, कर रहे थे. नहीं वो तो जाहिर है मेरे से, मैं रोक नहीं रहा, बस मेरी तो गुजारिश ही थी. नहीं, आप गुजारिश, आप ये देखना, मैं आपको बताती हूँ कि जश्न आज़ादी का सामान 100% महंगा हुआ है, लेकिन लॉरियों का जोश जो है वो ख़त्म नहीं हो रहा है. ठीक है, 800 रुपये वाले कौमी परचम की कीमत 1500 हो चुकी है, जबकि 250 वाला जो है ना, वो बचकाना सूट जो है वो 400 रुपये का हो गया. इधर मैं आपको बताऊँ, अगर आप लोगों ने वाकई में सस्ती चीज़ें लेनी है और बहुत ज़्यादा वेराइटी में लेनी है, तो आपने जाना है सदर बाज़ार के अंदर. इस रुल पड़ी हुई है, हर साइज़ का आपको वहाँ पे कपड़ा मिलेगा. ठीक है, ये झंडों के थीम के ऊपर, और बड़े बड़े खूबसूरत है. तो इफ़ यू वांट टू बाय ऑल ऑफ दीज थिंग्स, प्लीज़ गो टू सदर बाज़ार. हाँ, और वो मैंने देखा है मॉडल टाउन में बहुत सारे स्टॉल्स लगे हुए हैं और हर स्टॉल पे पाँव पड़ा है. तो वो मतलब इसका मतलब है कि पंजाबी जजेस ने जो है वो नोटिस नहीं लिया, सिंध वालों ने तो लिया. हाँ, पंजाबी को मेरे को वैसे ही थोड़ा टाइम लग जाता है, आप लोगों को पता तो है, हमारे जागने के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं. तो एनीवे, लेकिन यहाँ पे तोते वगैरह भी मिल रहे हैं, तो आप लोग मनाएं, जो मना सकते हैं मनाएं. मैं ना ऑनेस्टली अरे आई एम डिप्रेस्ड टू द लेवल कि जहाँ मुझे लगता है ना कि अच्छा चलो यार कुछ दिनों की कोई खुशी है, कर लें, मैं कहती हूँ कर लो, बिकॉज देयर इज़ नथिंग गोइंग ऑन ऑनेस्टली. खैर, आगे चलते इससे पहले कि मेरा रोना ही निकल जाए, वो ये है कि ये तारीख की बदतरीन पार्लियामेंट है, शुक्र है निजात मिली. ये ना मैं ट्वीट भी की थी, शाहिद खाकान अब्बासी इज़ लाइक द रज़ा रबानी ऑफ PMLN. कुटते जाना है, लेते जाना है उनकी, ठीक है, पार्टी के अंदर रहना भी है, और जो है ना इस तरह के बयान भी देते जाना है. हाँ, ये मतलब बहुत ही मतलब अब मेरे ख्याल में जिस तरह तुमने पकड़ा है ना, अब सबको समझ आनी शुरू हो गई है. मतलब मियाँ साहब जब नाराज हुए थे इनसे, तो ये मनाने को फिरते थे कि कायद नाराज हो गए, कभी इंग्लैंड जा रहे हैं, कभी. भाई इतनी बुरी थी तो छोड़ देते. मैं यही कह रही हूँ कि ठीक है, अगर आपको इतनी तकलीफ है ना आइडियोलॉजी से या उनकी परफॉर्मेंस से, जिस भी चीज़ से तकलीफ है, पार्टी छोड़ें. ये रंडी रोना करने की जरूरत नहीं है. पार्टी छोड़ने की भी जरूरत नहीं है. आप अपनी MNA शिप छोड़ें, पार्टी में भी बेशक रहें आप वो नहीं, आप असेंबली में बैठ रहे हैं. हाँ, अच्छा, ए गल भी नहीं. फिर साथ साथ ना शाहिद खाकान अब्बासी ये भी कह रहे थे, इंटरिम के अगर प्राइम मिनिस्टर बनना है तो मैं हाजिर हूँ, आई एम रेडी. पता नहीं उन्होंने कहा था कि नहीं कहा था, लेकिन बहरहाल मसला फिर वही है कि अगर कोई चीज़ आपको इतनी बुरी लग रही है तो छोड़ दें. बाद में ख़त्म हो जाने के बाद हाँ, वो जो है मतलब ये वही होता है कि लड़ाई के बाद जो मुक्का याद आए वो अपने मुंह पे मार लेना चाहिए. एग्जैक्टली. वो थिएट्रिक्स जो है ना, जस्ट गेट ओवर दोस. लाइक लोगों को ना अब समझ आने लग गई जो ये सारे कर रहे होते हैं ना, रज़ा रबानी साहब और ये वाले, ठीक है, ये मत करें, हमें अंदाज़ा है कि क्या चल रहा है. खैर, आगे चलते हैं यार. इस पे मेरी ना आते सारे इसके साथ बहस भी हो रही थी. वो थी ट्रैफिक की रवानी की बात हो रही थी, और उसके अंदर ट्रैफिक की रवानी में लाहौर 126 तरक्की याफ्ता शहरों से आगे है. ठीक है, नए अंडर पासेस, सिग्नल फ्री कॉरिडोर्स, दारा जाती वगैरह मॉनिटरिंग से काफ़ी ज़्यादा जो है वो नाजायज़ तजावज़ात भी हटाई, और उसके बाद पार्किंग की भी बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गए हैं आपके. अगर साइन लगा तो वहाँ गाड़ी खड़ी होती है उठाने के लिए. अब मेरा मसला ये है कि मैं जिस रास्ते से घर जाती हूँ ना, वहाँ ट्रैफिक की रवानी छू के नहीं गुजरी हुई. लेकिन अली क्या कहते हैं कि ये जो फिगर है ये बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये खुशी की बात नहीं है. देखें मसला बताए क्या है, वाकई लाहौर से ज़्यादा गाड़ी चलाने के लिए फ्रेंडली सिटी मुझे तो नहीं पता कि और कौन सा है, मतलब इस्लामाबाद के अलावा. ठीक है, बात ये है कि आप एक दिन में लाहौर में आपने अगर सुबह 9 बजे से लेके शाम 5 बजे तक 5 मीटिंग्स स्केड्यूल की हुई हैं, जो लाहौर के बिल्कुल 5 एक्सट्रीम कोनों पे है, या बीच में भी एक है, तो आप आराम से वो सारी मीटिंग्स अपनी गाड़ी पे सुबह निकल के सब जगह पे पहुंच के कर सकते हैं. मुझे आप ये बताएं कि क्या ये आप कराची में कर सकते हैं, क्या ये आप कोलंबो में कर सकते हैं, क्या ये आप न्यूयॉर्क में कर सकते हैं, क्या ये आप लंदन में. अच्छा, मसला ये है कि इससे बेहतर तो शहर है ही कोई नहीं गाड़ी चलाने के लिए, लेकिन ये अच्छी बात नहीं है. क्यों आपने इसको ऐसा किया है? सारा कुछ कट वट के जो आपने बनाया हुआ है, वी हैव डिस्कस्ड दिस मेनी टाइम्स, एट द कॉस्ट ऑफ व्हाट. ठीक है,
ایک تو آپ نے پوری جو ادھر ادھر سے پیسے لا کے لاہور پہ لگا دیے ہیں، یہ مسئلہ ہے. دوسرا آپ نے بجائے کہ پبلک ٹرانسپورٹ اچھی کرنے کے، آپ نے جو گاڑی والا تھا اس کو تار دیا. مطلب پبلک ٹرانسپورٹ کو بھی بلکہ گولی مارو. اب لاہور میں جو مہنگی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں اور کتنی مین شاہراہیں ہیں جہاں پہ فٹ پاتھ ہی نہیں ہے. مطلب آپ پبلک ٹرانسپورٹ کو تو چھوڑ ہی دو نا، پیدل والے کو آپ نے کہا کہ بیٹے کہیں اور. ٹھیک ہے، وہ آپ کے پاؤں کے اوپر سے گاڑی گزر جائے، ٹھیک ہے، جا رہی ہیں اور آپ ہو رہے ہیں کہ کسی طرح آپ بچ جائیں، لیکن نہیں، وہ وائٹ سے وائٹ سڑک ہوئی جا رہی ہے. اینڈ اٹس ناٹ میکنگ اے سگنیفیکنٹ ڈفرینس. اٹ از مطلب جو آپ کا پولوشن ہیزرڈ ہے وہ بڑھے جا رہا ہے. اس لیے مجھے کوئی خاص خوشی نہیں ہوتی کہ جی آپ پہنچ پہ. خیر میرا تو ایکسپیرینس ہی بہت برا ہے. میں اگر رات کو کہیں جانے کا پلان کر لیتی ہوں تو بارش ہوتی ہے تو سب ٹھک جاتا ہے بھٹا چوک پہ، ٹھیک ہے. میں نے اگر دفتر جانا ہوتا ہے تو شیر پاؤ پہ سارا کچھ ٹھک جاتا ہے. تو میں کیا بولوں. نہیں، یہ جو آپ نے بارش والا بات کی ہے نا، وہ بھی تو اسی وجہ سے ہے کہ آپ نے جب سب کچھ پکا کر کے کانکریٹ کر دیا تو وہ پانی نے کہاں نکلنا. ٹرین ہی نہیں نا ہو رہا، یہی تو پرابلم ہے. بائی دا وے یہاں پہ وہ بھی ہوا کس وجہ سے؟ گاڑی والے کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی وجہ سے. اینڈ یو نو دس کٹنگ اینڈ جو ہے کہ ایسے سڑک بنا لو، یہ 10 کلومیٹر کا راستہ، یہ 5 کلومیٹر کی سڑک جو ہے یہ بنا دی جائے. اسلام آباد میں یہی چل رہا ہے، سگنل فری کوریڈور کر دو. مطلب تسی ٹرانسپورٹیشن پبلک ٹرانسپورٹیشن تے نہیں آنا، باقی تسی سارا کچھ بنائی جا رہے ہو. تو اب میں کیا بولوں، میں اتنا بول چکی ہوں، اب میں تھک گئی بس میں تھک گئی. اچھا جی، یہ ہم جو باتیں کر رہے تھے بارش کی کہ شہر کے چند مقامات پر بارش ہوئی، حبس بھی برقرار، ٹھیک ہے. گلشن راوی میں سب سے زیادہ بارش ریکارڈ کی گئی ہے 71 ملی میٹر. اچھا علی، آئی ہیو نوٹس دس ون تھنگ کہ میرے نا گھر کے اوپر اس گلی کے اندر ایک دم بارش سٹارٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے. کچھ ایریا جو ہے وہ اس کے اندر وہ ہوگا اور وہ ایک برسٹ کے ساتھ ہوتی ہے اور بے تحاشا ہوتی ہے اور 15 منٹس کے بعد وہ بالکل رک جاتی ہے، وہ علاقہ ڈوب جاتا ہے. بٹ ایز آئی اسٹیپ آؤٹ آف دیٹ ایریا سب ڈرائی ہے. اب اس طرح کی بارشیں سٹارٹ ہو گئی ہوئی ہیں اور وہ مجھے کبھی کبھی ایسے لگتا ہے کلاؤڈ برسٹ ہے. ہاں، اس پہ اس خبر جو پڑھی ہے نا آپ نے، اس پہ میں پہلے تو کہنا چاہوں گا کہ راوی دے وچ پانی کوئی نہیں گلشن راوی ڈبدی پئیے دنیا ساڈے آل دوالے گول گتھارے واندی رہیے. یہ یوٹیوب پہ 32 سرچ کر کے علی آفتاب سعید میرا گانا ضرور سنیے گا. شو ختم کرتے میں، یہ ہائی نوٹ ہے کہ اس کے بعد ڈپریشن ہی ہے. یہ تو جو تم بتا رہی ہو بالکل، برسات میں تو یہ بڑا فریکوینٹلی ہوتا ہے کہ مطلب ادھر ہو رہی ہے اور ادھر نہیں ہو رہی. لیکن ایک چیز جس کا مجھے بہت زیادہ خیال آتا ہے نا، جو کینچی والا برج ہے، مطلب بادل بھی نا بڑا خیال رکھتے ہیں کہ کینچی والا برج جو ہے نا وہ ایک ڈیوائڈنگ لائن ہے کہ بارش ایک وقت میں اس کے ادھر ہوگی یا ادھر ہوگی، دونوں جگہ پہ نہیں ہو سکتی. یہ ہماری ریڈ لائن بارشوں کی. ویسے کینچی والے برج کی دوسری سائڈ آپ نے استعمال کی ہے؟ مجھے خوف کے مارے میں نے نہیں میں نے کی ہے. بڑا ہاں، ڈگے گی تو نہیں تھلے. مجھے بہت ٹینشن رہتی ہے، میں اس کو دیکھتے خوف زدہ ہو جاتی ہوں. میں کہتی ہوں نہیں، میں نے اس کے اوپر نہیں جانا. اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اچھا یار، یہ خبر بہت مزیدار ہے. چھٹی نہ ملنے پر اہلکار نے DIG آفس کے شیشے توڑ دیے، ٹھیک ہے. یہ نا میں نے ایگزیکٹلی اس کے ساتھ کرنا تھا کیونکہ 14 اگست کی چھٹی یہ مجھے نہیں دینا چاہ رہا تھا، لیکن تم بچ گئے ہو کیونکہ اس سے مجھے چھٹی دیتی ہے. یہ میرے لیے ہوئی ہے کلیپنگ. بیسٹ کو ہوسٹ ایور. سو یہ بڑے مسائل ہیں. یہ ایک نا مطلب تھوڑے دن پہلے میں بہت تفصیلاً تو نہیں بتا سکتا، نہیں بتائے نا 20 منٹس پہ تو کرنی ہے، لیکن کیونکہ وہ کچھ اندر کی رپورٹ ہے. لیکن اس طرح کی چیزیں نا اب ہونی شروع ہو گئی ہیں. ایک اور پولیس میں مسئلہ پڑا ہوا ہے سب آرڈینیشن کا کہ وہ ایک افسر نے ایک نچلے رینک والے کو ڈانٹا تو نچلے والے نے آگے سے ذرا جذبات کا اظہار کر دیا. ادھر جو ہے وہ شیشے وغیرہ توڑ دی ہیں. ان ساری چیزوں سے جو ہے نا ثابت کیا چیز ہوتی ہے کہ مطلب یہ بات تو مطلب ٹھیک ہے کہ سرکاری ملازم کی جو نوکری ہے وہ پرائیویٹ والے سے بہت زیادہ سیکیور ہوتی ہے، لیکن اگر آپ نے اپنے سپروائزر کے ساتھ ہی آپ سدھے ہو گئے ہو نا، اور بات صرف وربل نہیں رہی، آپ نے اس کے ہاتھ کو جھٹکا دی ہے یا آپ نے اس کے شیشے پان دیے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی جو زندگی ہے نا وہ آگے مشکل ہونے جا رہی ہے، کیونکہ سپروائزر اب ذرا لے گا کچھ، مطلب آپ سے مطلب بیسیکلی بدلہ لے گا. لیکن یہ ہے کہ یہ لوگوں کی اب جو فرسٹریشن ہے نا
क्योंकि वो जेन्युइन है, क्योंकि अरे है तो सही। हाँ, तो अब जो है ना मसला इसमें फिर वही बात है, ये इनका मसला वो तो ये संभालेंगे। जो इसमें लेसन है ना वो ये है कि आप किसी को जितनी मर्जी बड़ी स्टुपिडिटी करते देखें या आपके साथ कुछ हो जाए, आपने ना बहुत जज्बाती नहीं होना, क्योंकि अब जो आगे बंदा है ना वो जो बिल्कुल नॉर्मल लुकिंग आदमी है वो ना मरने मारने पे आया हुआ है। तो आपने जो है ना बिल्कुल जज्बाती नहीं होना, डज बर्दाश्त कर लेनी है, और पीजा अयाम की तलखी को भी हंस के नासिर वाला जो है ना आपने वो रखना है। और 20 मिनट हो गए हैं, उसकी कमर में दर्दें निकलनी शुरू हो गई हैं। यार मैं ना बेसिकली मुझे 3 रातें हो गई हैं, मैं सोई नहीं हूँ। तो एक तो आप मुझे कोई टोटका बताएं कि मुझे नींद आने लग जाए, और दूसरा मैंने अहमद नज़ीर को एक बात कहनी थी कि उनका मुझे मैसेज आया था, मैंने ना एक शो रेकमेंड किया था साइलो, इट वाज अ वेरी स्लो शो। अहमद ने बहुत ट्राई की कि वो किसी तरह उसको देख सकें, और फिर उन्होंने मुझे मैसेज किया, देखिए मैंने बहुत ट्राई की थी देखने की लेकिन मुझसे नहीं देखा गया, लेकिन आई अप्रिशिएट्स यू सो मच फॉर दिस कि एटलीस्ट आपने ट्राई तो की, एंड आई एम रियली सॉरी अगर आप बहुत इतना इनसफरेबल थे। हाँ, और मैं साथ ये कहना चाहूँगा, बड़ा अर्सा हो गया किसी की कोई सालगिरह शादी कुछ नहीं हुआ, तो अब पहला जो भी हमें देगा वो सालगिरह सेलिब्रेट करने के लिए या शादी या कुछ भी मार्ग, अल्लाह माफ़ करे, तो उसमें जो है मैंने एक बड़ा प्यारा मेडले तैयार किया हुआ है, तो अब उसको तोहफे में वो मिलेगा। अच्छा डांस करोगे? डांस तो तुम करोगी ना? वो कराते नहीं है। अच्छा, तो फिर मैं कर दूंगा। आप सारे पैसे भेज के इससे करा लें, ठीक है? तो ये डांस भी करेगा। एनीवेज दिस इज इट, 20 मिनट से ज़्यादा हो गया, अब बस हो गई, बाय बाय।